अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं प्यारे बच्चों आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम तर्जमातुल कुरानिल करीम का फर्स्ट लेसन स्टार्ट करेंगे। तिलावत कुरान मजीद के आदाब कि कुरान पाक की जब आप तिलावत करने लगें तो उसके उसके आदाब क्या हैं। कुरान पाक एक बहुत मुक़द्दस किताब है और अल्लाह ताला का फरमान है कि जब आप इसको पकड़ें तो इसको बावुज़ू होके पकड़ना चाहिए। और ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, कुरान पाक को सिर्फ़ और सिर्फ़ पाक लोग, बावुज़ू लोग ही पकड़ सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, सबको कोशिश करनी चाहिए कि आप जब घर से निकलें तो बावुज़ू होकर निकलें, इसलिए कि आपका कुरान पाक के तर्जमे की क्लास होगी, तो उसके लिए आपको बावुज़ू होना चाहिए। अब आप देखिए, तिलावत कुरान मजीद के आदाब में सबसे पहला नंबर है कुरान मजीद की तिलावत पाक, साफ़ और बावुज़ू होकर करनी चाहिए। और नंबर 2 भी है कि तिलावत कुरान पाक शुरू करने से पहले ताउज़ यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए और उसके बाद फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना चाहिए। और नंबर 3 पे है तजवीद के साथ तिलावत की कोशिश करनी चाहिए। अब आप ज़रा गौर करें, आप किस तरह से पढ़ते हैं। तजवीद, तलफ़ुज़ क्या है? हर लफ्ज़ को, हर हर्फ को उसके सही मखरज से निकालना। जैसे सपोज़ आप अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को आप जल्दी में पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो इसका मतलब यह है कि कुरान पाक सही तरह से अदा करने का जो हक़ था वो आपने हक़ अदा नहीं किया। उसके लिए आपको क्या करना है, हर लफ्ज़ को, हर हर्फ को उसके मखरज से निकालना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेशक आवाज़ खूबसूरत ना हो, लेकिन हर हर्फ उसके मखरज से निकलना ज़रूरी है। और उसके बाद है तिलावत कुरान पाक करते हुए अल्लाह ताला और उसके कलाम की अज़मत दिल में मौजूद होनी चाहिए। आप ये गौर करें, सोचें कि जो कलाम, जो किताब मैंने पढ़ना स्टार्ट की है, ये बहुत बड़ी अज़मत वाली किताब है, बहुत शान वाली, बहुत मुकाम वाली, बहुत आला किताब है, जिसके सामने मैं बैठी हूँ या जिसको मैंने अपने सामने रखा है, जिसकी मैं तिलावत करने लगी हूँ। उसकी अज़मत का ख़्याल रखते हुए दुनियादारी, इधर-उधर से ध्यान और बाकी जो आपके क्लास की एक्टिविटी है बिल्कुल छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की अज़मत और कुरान की अज़मत दिल में रखें और हमतन गोश होकर आप उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाएँ। उसके बाद है तिलावत आहिस्ता और बुलंद आवाज़ दोनों तरह से की जा सकती है। कभी आप आहिस्ता कर सकते हैं और कभी आप बुलंद आवाज़ से कर सकते हैं। अलबत्ता ये ख़्याल रखना चाहिए कि बुलंद आवाज़ किसी के आराम या काम में खलल ना डाले। आप किसी को ऊँची आवाज़ में पढ़ के किसी को परेशान ना करें। और उसके बाद है सजदा तिलावत वाली आयात पर सजदा करना चाहिए और हमें सजदा तिलावत का तरीक़ा और आदाब सीखने चाहिए, जो कि सजदा तिलावत की दुआ है वो पढ़नी चाहिए और आदाब सीखने चाहिए कि हम सजदा तिलावत कैसे करना चाहिए। जब कुरान मजीद की तिलावत की जा रही हो, ठीक है, आप खुद नहीं कर रहे हैं लेकिन आपके पास कोई कर रहा है, सपोज टीचर आपको पढ़ा रहा है, कोई स्टूडेंट आपके पास कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है, कोई भी कुरान पाक की तिलावत कर रहा है या आप किसी से सुन रहे हैं, तो जब कुरान पाक की तिलावत की जा रही हो तो उसे खामोशी और तवज्जो से सुनना चाहिए। उसके बाद कुरान मजीद के तर्जमे के मुताला के वक्त खूब गौर-व-ख़ौस करना चाहिए, गौर-व-फ़िक्र करना चाहिए ताकि आयात का मफ़हूम अच्छी तरह ज़हन नशीन हो जाए। कुरान पाक का तर्जमा बहुत डीप आपको करना चाहिए। एक-एक लफ्ज़ पे आपको नज़र रखनी चाहिए और उसको बार-बार उसको पढ़ना चाहिए, बार-बार उसको याद करना चाहिए। और फिर एक बात ज़हन में रखें, जिसको अरबी अच्छी आती है, उसको उसका तर्जुमा जल्दी आ जाएगा। जिसको अरबिक ठीक नहीं पढ़नी आती, उसको तर्जुमा नहीं ठीक तरह से आ सकता। तो कुरान पाक की अरबी पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसके बाद तर्जुमे पे गौर करें और लफ्ज़ी तर्जुमा पहले सीखें कि एक-एक हर्फ का तर्जुमा, एक-एक लफ्ज़ का तर्जुमा आपको आना चाहिए। जब उसका एक-एक लफ्ज़ का तर्जुमा आएगा,
تو پھر آپ کو بامحاورہ ترجمہ کرنا بہت ایزی ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت کے جذبے سے سرشار ہو کر احکام دین سیکھنے اور ان پر عمل کرنے کی نیت سے قرآن مجید کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ غور کیجئے، کچھ لوگ قرآن پاک کو پڑھتے ہیں ثواب کے لیے، کچھ لوگ پڑھتے ہیں قرآن پاک کو عمل کے لیے، اور کچھ لوگ پڑھتے ہیں قرآن پاک کو برکت کے لیے۔ یہ قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے، ذہن میں رکھیے، جس نیت سے آپ قرآن پاک پڑھیں گے آپ کو آپ کی ہر وہ نیت پوری ہوگی۔ آپ جب پڑھیں گے ثواب کے لیے تو آپ کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جائے گا۔ جب آپ پڑھیں گے برکت میں کے لیے کہ گھر میں برکت آ جائے، کاروبار میں برکت آ جائے، تو آپ کو اللہ وہ برکت عطا کر دے گا۔ اور جب آپ پڑھیں گے کہ مجھے اس پر عمل کرنا ہے، میری زندگی کو میں نے بدلنا ہے، اور میں نے اپنا کریکٹر بلڈنگ اچھا کرنا ہے، مجھے اپنی نیت کو نیک نیت کر کے مجھے ایک ایک اس کے حکم پر چلنا ہے۔ جب آپ عمل کی نیت سے، دل بدلنے کی نیت سے، اور اپنی زندگی کو بدلنے کی نیت سے جب آپ قرآن پاک کی نیت کر کے پڑھیں گے تو پھر آپ خود دیکھیے گا اس میں آپ کو عمل آ جائے گا، آپ کی صرف نیت کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور جنت اور خوشخبری والی آیات اور ترجمہ پڑھتے وقت خوشی کا اظہار اور شکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اس کی رضا اور جنت کی دعا مانگنی چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں پر جنت کے احکامات ہوں، جنتیوں کا تذکرہ ہو، تو غور کرنا چاہیے کہ یہ جنتی ہیں کون، یا یہ خوشخبریاں کن کو ملیں گی۔ نیک لوگ جو تھے وہ کیا کرتے تھے اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم وہ نیک اعمال کر رہے ہیں جن کو یہ بشارت مل رہی ہے؟ یہاں غور و خوض کرنا ہے، اور اگر کر رہے ہیں تو الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور اگر آپ وہ نیک کام نہیں کر رہے ہیں تو پوری اس کے لیے ٹرائی کرنا ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کے غضب اور جہنم اور اس کے عذاب والی آیات جہاں بھی پڑھے اور ترجمہ پڑھتے وقت اللہ کا خوف رکھتے ہوئے جہنم کے عذاب اور اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچنے کی دعا مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگنی چاہیے کہ مجھے اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچا لے، اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ اگر یعنی اپنے گناہوں پر رونا چاہیے اور جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اگر رونا نہ آئے تو رونے والا منہ بنا لینا چاہیے۔ تلاوت کے آخر میں اپنے والدین، اپنے اساتذہ کرام، مرحومین اور پوری امت مسلمہ کے لیے سلامتی، بھلائی اور مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے تلاوت قرآن مجید کے آداب۔ اور بھی بہت سے تلاوت قرآن پاک کے آداب ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کی کتاب کے اندر یہ قرآن پاک کے آداب ہیں۔ آپ سب کوشش کریں گے کہ آپ ان آداب کو اپنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ یہ قرآن مجید ہمارا دل بدل دے، ہماری نیتیں بدل دے، ہمیں عمل آ جائے، اس کی وجہ سے ہماری اس سے دنیا اچھی ہو جائے اور آخرت اچھی ہو جائے۔